बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जैसा कि आप सबको मालूम है कि कोरोना वायरस की वबा पूरी दुनिया में फैल चुका है। बदकिस्मती से उसमें वो ममालिक भी शामिल हैं जो हमसे ज़्यादा तरक्की याफ्ता हैं, मगर कोरोना के आगे बेबस नज़र आ रहे हैं। अलबत्ता जद्दोजहद उनकी जारी है। पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह इतनी ज़्यादा मिक़दार में फैली नहीं है, फिर भी ख़तरा मौजूद है, ख़ासकर बलूचिस्तान में और सिंध में और डेरा बूटी में भी अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक इसका कोई केस सामने नहीं आया है। अभी हम इसके मुतालिक डिस्कस करेंगे, तबसरा करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं इस वक्त समाजी कारकुन वडेरा जमशेद खान मरेटा। एक बात मैं आपसे शेयर करना चाहता हूं कि आज का इंटरव्यू है जिसमें हम बलूची भी मिक्स करेंगे, क्योंकि उर्दू तो लोग समझते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हमारे भाई हैं जो अनपढ़ हैं, जो बलूची समझ सकेंगे, उर्दू को इतने ख़ास नहीं समझते। तो मैं वडेरा जमशेद से अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वरना पहले तो आप मुझे ये बताएं, थोड़ा मिक्सअप ज़बान आप भी यूज़ करें कि ये कोरोना की वबा है क्या, थोड़ा आवाम को भी पता चले इसके बारे में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्र साहब, शुक्रिया। देखें, इस कोरोना की वबा का असल में तो अभी तक किसी को पता नहीं चला है। जो जहाँ तक हम जानते हैं, हम तो ये मीडिया के थ्रू और सोशल मीडिया है इसके थ्रू जो डॉक्टर हजरात जानकारी वगैरह देते रहते हैं, उतना ही जानते हैं हम। ये एक वबाई मर्ज़ है जो एक दूसरे इंसान से टचिंग में और क्लोज़ रहने से एक दूसरे इंसान से फैल जाता है। देखें, ये इतना ख़तरनाक मर्ज़ नहीं है कि जितना इससे डरा जा रहा है, लेकिन एक तरफ आप देखें कि एक ख़तरनाक भी है, क्योंकि इसका कोई वैक्सीन नहीं है, कोई इलाज नहीं है दुनिया में। और इस वबाई मर्ज़ से जो हमारे दुनिया में तरक्की याफ्ता मुल्क हैं वो भी बेबस आ चुके हैं। ये हम मीडिया में देखते रहते हैं। और हमारे मुल्क में इतनी सहूलियात नहीं है कि अल्लाह ना करे कि इस तरह का कोई वबा इतनी तेज़ी से फैल जाए जैसे कि इटली, चाइना वगैरह में फैल चुका है। और उसको वो कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अल्लाह ना करे कि हमारे मुल्क में इस तरह फैल जाए और हम इतनी तेज़ी से इसको कंट्रोल कर सकेंगे भी या नहीं, ये अल्लाह पाक बेहतर जानता है। और अल्लाह पाक से एक उम्मीद है, एक अल्लाह पाक हमारे मुल्क पे करम करे और हमारे मुल्क को इस तरह के जितने भी वबाएँ हैं उनसे महफूज रखे। एक उम्मीद है कि अल्लाह पाक करम करे। और इसके अलावा जो मेन चीज़ है, जो एज़ ए मुस्लिम अगर आप सोचें तो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीसों से भी जो है ना काफ़ी इस तरह की बातें साबित हैं। उनका मफ़हूम भी यही है कि अगर इस तरह कहीं कोई वबाई मर्ज़ फैल जाए तो उसका वहाँ रह के मुकाबला करना चाहिए, उस इलाके से भागना नहीं चाहिए। और अगर किसी दूसरे इलाके में कोई वबाई मर्ज़ फैल चुका है तो वहाँ इंसान एहतियात करे कि वहाँ जाए नहीं। और दूसरी बात है कि जो हमारे हुकूमत और मैं डेरा बुगटी इंतज़ामिया की बात करूँगा कि इसकी जो हम मीडिया में देखते रहते हैं, सोशल मीडिया में काफ़ी कोशिशें हैं, अपनी बसात के मुताबिक वो कोशिशें कर रहा है कि होटल वगैरह बंद किए हैं। ये जो मजमा हैं लोग, हमारे तो देहाती लोग हैं, वो जो मिलजुल के बैठते हैं, उन जो है ना वो मजमू को काफ़ी मुंतशिर करा रहे हैं। और दूसरी मैं आपको इसका मेन रीज़न बताऊं, क्योंकि आप ये सोशल मीडिया में देखते रहते हैं। मैं शाम को एक पोस्ट पढ़ रहा था, उसमें ये था कि कोरोना वायरस आपके पास आ नहीं सकता जब तक आप खुद जाके ना लाएं उसको। और ये जो हमारे डिस्ट्रिक्ट के चारों तरफ जो ये रोड्स खुले हुए हैं, ये झटपट से गाड़ियाँ आते हैं, ये एक रूट है खुली हुई है। और कश्मीर वगैरह से हमें डर है कि अल्लाह ना करे कि इस तरह से कोई बंदा बाहर से हमारे इलाके में लाए
ابھی تک تو اللہ پاک کی مہربانی ہے، اس طرح کا کوئی ایشو نہیں ہے ہمارے ڈسٹرکٹ میں، بالکل سیف ہے پہلے تو۔ اللہ نہ کرے کہ اس طرح سے باہر سے کوئی آئے تو پھر کنٹرول کرنا بہت مشکل ہے۔ ہمارے ڈسٹرکٹ کا کنڈیشن تو آپ سب لوگوں کے سامنے ہے کہ یہاں کیا کیا سہولیات ہیں اور ہاسپٹل وغیرہ ان کے، وہ ایک بہت الگ بحث ہے، اگر اس میں ہم پڑھیں گے دور جائیں گے۔ لیکن مطلب بات یہ ہے کہ میں بلوچی میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ لوگ جو ہیں ادھر لائٹ لے رہے ہیں اس کو، کورونا کو، کہتے ہیں سب کچھ اللہ کے ہاتھ میں ہے، صحیح ہر شے اللہ ہی دستا ہے، اور نہیں دکھانے والا انتظامیہ بند کریں، ہوٹلیں بند کریں، اور عوام آگے دیکھ کوئی چوری چھپے چاہے وہ کشتوں ورگیں کوئی لکھے نہ گئیں کوئی نگاہ کریں، مطلب کوئی اہمیت ایشی نہ دے گا، اسی اچھی عوام کا شعور نہ اسی دفعہ، اور آیا خطرناک بعض یا عوام واقعی اسی مذاق اڑائے نا۔ نہیں، بالکل میں اردو میں بات کروں گا کہ خطرناک تو بہت ہے، اس لیے خطرناک ہے کہ اس کا کوئی علاج نہیں ہے۔ اور دوسری بات ہے کہ اگر ہماری پبلک کوئی لائٹ لے رہی ہے، یہ اللہ پہ توکل کر کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ اللہ مالک ہے۔ دیکھیں اللہ پاک ہر چیز کا مالک ہے، اس طرح نہیں ہے۔ اگر بحیثیت مسلمان اگر آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پہ چلیں گے، ان کے سنت پہ عمل کریں گے، تو حدیثوں میں بھی اس طرح کی مفہوم ہے کہ علاج نہ کرنا یا احتیاط نہ کرنا جہالت ہے۔ یہ نہیں ہے کہ ہم ٹھیک ہے اللہ پہ توکل کر کے بیٹھ جائیں، جو ہونا ہے وہ ہوگا۔ دیکھیں اللہ پاک نے کافی چیزوں کا اختیار انسان کو دیا ہوا ہے کہ انسان ان چیزوں سے جو ہے نا اس کو کنٹرول کر سکتا ہے۔ انتظامیہ نے اب تک جو اقدامات اٹھائے ہیں، تو کل جزوی طور پر ہوٹل بند تھے، آج تھوڑا سا ہمیں سختی نظر آیا، تو آیا آپ ان کے انتظامیہ کے اقدامات سے متفق ہیں، یا اور کوئی مزید اس طرح کے سجیشن ہیں جو آپ انتظامی آفیسر کو دے سکیں تاکہ کورونا کا وبا یہاں نہ پھیل سکے؟ جی بالکل، جو ڈیرہ بگٹی کا انتظامیہ ہے وہ کافی حد تک کوششیں کر رہا ہے، وہ قابل تعریف ہے، اس کا جو جتنا ہے اختیار میں ہے اس کے مطابق کر رہا ہے۔ لیکن میں ایک ریکویسٹ کروں گا آپ کے بتوسط کہ کائنڈلی اگر یہ جو راستے ہیں جو روٹس آ رہے ہیں باہر سے، اگر ان کو کنٹرول کیا جائے تو ہمارا ڈسٹرکٹ کافی محفوظ رہے گا۔ وہ میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ اگر باہر سے کوئی بندہ اس کو اگر خود جا کے کوئی نہ لائے تو یہ ہوا سے نہیں پھیلتا، جو ڈاکٹر حضرات بتا رہے ہیں۔ اس جو یہ وائرس ہے اس کو لایا جاتا ہے کسی انسان کے ذریعے سے، یہ ہوا میں نہیں آتا۔ تو اس طرح جو ہے نا اگر یہ باہر کے لوگ جو باہر ہیں وہ آ رہے ہیں ڈسٹرکٹ میں، یہاں سے باہر جا کے واپس یہاں سے باہر جا کے پھر واپس آ رہے ہیں، اگر ان کو کنٹرول کیا جائے، اگر دیکھیں کوئی مجبوری ہوتی ہے، بیماری ہوتی ہے یا کوئی اس طرح کی چیز ہوتی ہے، تو اس کو جو ہے نا واپس ڈسٹرکٹ میں انٹر ہونے سے پہلے صحیح طرح چیک کیا جائے، اس کو بالکل ایک اپنے طور ایک تسلی کر کے پھر اس کو ڈسٹرکٹ کے اندر آنے دیا جائے، اور پھر بھی اس پہ اگر کوئی مشکوک ہو تو اس پہ جو ہے نا وہ نگرانی کیا جائے، تو انشاءاللہ یہ کنٹرول ہو جائے گا۔ اللہ پاک پہ امید ہے کہ یہ کنٹرول ہو جائے گا۔ اس طرح بھی نہیں ہے کہ اللہ پاک پہ امید نہیں ہے، اللہ پاک پہ امید ہے کہ یہ کنٹرول ہو جائے گا۔ اور جب تک ہم خود سنسیئر نہ ہوں، میں اگر اپنے آپ سے سنسیئر نہیں ہوں، میں اپنے خاندان سے، اپنی قوم سے، اپنے علاقے سے اگر مخلص نہیں ہوں، تو میری بے احتیاطی کی وجہ سے یہ آ سکتا ہے، اور کسی دوسرے انسان میں بھی یہ پھیل سکتا ہے۔ ورنہ ایک بات جو میں نے محسوس کیا بڑی شدت سے، یہ ہمارے قبائلی رہنما ہیں، سیاسی لیڈران ہیں، یہ ووٹ لینے تو ہم دیکھتے ہیں تو وائس میسیج کرتے ہیں، یہ آتے رہتے ہیں، یہ انٹریکشن کرتے ہیں، لیکن اس دفعہ بدقسمتی سے مجھے بہت ہی دکھ ہو رہا ہے کہ ہمارے عوامی لیڈر ہیں، قبائلی لیڈر ہیں، خاص کر جو منتخب ہمارے لیڈران ہیں، ان کا تو ابھی کوئی پتہ نہیں چل رہا ہے، کوئی وائس میسیج بھی نہیں ہے
क्योंकि आवाम ने मुंतखब किया उनको गाइड करने के लिए, रहनुमाई करने के लिए। अभी रहनुमाई का तो टाइम ये है कि आवाम इस मुसीबत से कैसे निपटे, क्या आप समझते हैं? शौकत साहब, मैं सियासी लीडरान के हवाले से बात करना नहीं चाह रहा था, लेकिन आपने छेड़ दिया है बात, तो ज़रूर बताऊंगा। क्योंकि मुझे कोरोना से ज़्यादा इन जो हमारे इलाके के नुमाइंदगान हैं इनसे शिकायत है। कोरोना से हमें कोई शिकायत नहीं है, वो एक वबाई मर्ज़ है। अल्लाह पाक सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, महफूज रखे। देखिए, ये जो नुमाइंदगान हैं हमारे, ये इस तरह हमसे बेजार हो चुके हैं कि जैसे कभी इनका कोई हमारे इलाके या डिस्ट्रिक्ट से कोई वास्ता नहीं रहा, ना कि इनका बाद में कभी कोई आना होगा यहाँ। इस तरह खामोश हैं। हमारे MPA साहब हैं डेरा बुगटी में, सरदार गौराम साहब हैं। वो ख़ुद को अपने ये डेरा बुगटी कौम के सरदार भी समझते हैं। उसके पास दो जिम्मेदारियां हैं, एक तो ये कि वो इलाके का MP है और दूसरा ये कि सरदार है। ये दोनों जो पोजीशन है इसके, ये इन दोनों पोजीशन की ज़िम्मेदारी यही है कि कौम के दुख दर्द में ये जो है ना सबसे आगे हो और कौम के बीच हो। जब भी कोई परेशानी हो, कोई इस तरह का मसला हो, कोई आसमानी आफत आए, तो नुमाइंदगान को कौम के बीच होना चाहिए। देखें, आज तक इसका कोई मैंने स्टेटमेंट नहीं सुना। इसके अलावा मैंने साफ़ी बरदरान की जितना उनकी नॉलेज है उसके मुताबिक मैं देखता रहता हूँ कि सोशल मीडिया में वो अवेयरनेस देते रहते हैं। और दूसरे जो हमारे इलाके के नुमाइंदगान हैं, एक दो वॉइस मैंने सरफराज साहब के सुने, वडेरा गुलाम नबी शंबानी के एक दो वॉइस सुने। इस तरह जो भी हमारे इलाके के लोगों ने दिए हैं, वॉइस दिए हैं, जितना उनकी सोच है, उनकी नॉलेज है, उसके मुताबिक उन्होंने कोशिश की है। वो दर्द दिल उन्होंने अपना ज़ाहिर किया है कि हमें दर्द है कौम के लिए, हम थोड़ा आवाज़ उठा रहे हैं। ये जो हमारे MPA MNA साहिबान हैं, इन्होंने आज तक उनका कोई मैंने एक वॉइस नहीं सुना, ना कि इस तरह की कोई। अगर देखें, हम जो मैं अभी रिक्वेस्ट कर रहा था लॉकडाउन का इंतज़ामिया से, अगर लॉकडाउन किया जाए तो जितने ये जो हमारे मज़दूर तबका है, जो अक्सरियत तो हमारा 80% हमारे इलाके के लोग गरीब हैं, ये गरीब जो लोग हैं हमारे, ये किस तरह गुजारा करेंगे? इसके लिए हमारे MPA साहब को आगे आना चाहिए था, ऐलानात करने चाहिए थे कि ये अगर लॉकडाउन के बाद 1 महीना चलता है, 15 दिन चलता है, 20 दिन चलता है, तो जितने भी लोग हैं इनका जो है ना खाना पीना राशन वगैरह मैं बहैसियत MPA पहुंचाया करूंगा। देखें, आज तक हौसला तो दे सकते हैं, खाली हौसला। देखिए, हौसला नहीं, खाली हौसले की क्या बात है। इनके पास बजट है, इनके पास पैसा है, सब कुछ है। देखिए, अगर MPA का बजट नहीं है, इनकी शिकायत है, ये खुद जो है ना अरबपति हैं, इनके पास दूसरे मुल्कों में इनकी जायदादें प्रॉपर्टियां हैं, इतना पैसा है कि मैं कहता हूं कि 2 साल तक, अगर 1-2 साल तक इस पूरे डिस्ट्रिक्ट को खिलाते रहे, उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आज तक मैंने नहीं देखा कि एक मास्क इनकी तरफ से किसी को मिला है, या जो एक डेटॉल की शीशी के किसी बंदे को इनकी तरफ से मिला है कि ये जो है ना इलाके के लोगों को पहुंचाएं कि ये अपने जो हिफाजती तदाबीर हैं वो अपनाएं। देखें, मैं बहुत कहना चाहता हूं, लेकिन ये शायद सोशल मीडिया है, इसके थ्रू पूरी दुनिया हमें सुन रही होती है। लेकिन मुझे बहुत शिकायत है इनसे, और ये कोरोना से हमें कोई शिकायत नहीं है। वो मैं वही बात कहूँगा लोगों वाली के कहते हैं कि अल्लाह पाक पे है। जैसे देखें, जिसने मरना है, जिसकी जो रात कब्र में है, दुनिया की पूरी ताकतें मिल जाएं उसको बाहर नहीं कर सकती। मुझे समझ नहीं आ रहा है कि हमारे MPA साहब इतना डरे हुए क्यों हैं और इतने दिनों से अपने घर के अंदर बैठे हुए हैं। मैंने तो ये भी सुना है कि लोगों से हाथ नहीं मिला रहे हैं। उनको तो इस वक्त आना चाहिए था मेरे मोहल्ले में, आपके मोहल्ले में, या दूसरे लोगों के मोहल्ले में घूमना चाहिए था। ठीक है, वो एहतियाती तदाबीर करते, ग्लव्स पहनते, मास्क लगा के घूमते, जैसे ये बाकी जो हमारे डॉक्टर साहबान घूम रहे हैं, या हमारे इंतज़ामिया अफसर घूम रहे हैं, सोशल वर्कर जो डेरा बुगटी की एक सोशल वर्कर लड़कों ने जो है ना ऐलान किया है कि वॉलंटियर अपने आप को पेश किया है,
کیا وہ اس طرح کے انسان نہیں ہے؟ یا گورام کی جو ہے نا جان ان سے قیمتی ہے؟ یہ وہ بھی اس طرح کے انسان ہیں. وہ اگر کر رہے ہیں اپنے قوم کے لیے، اپنے جو ہے نا علاقے کے لیے، تو اس کو تو ہم لوگوں نے ووٹ دیے ہیں، ہمارے قوم نے ووٹ دیا ہے، ووٹ دے کے اس کو منتخب کیا کہ یہ ہمارے جو ہے نا دکھ درد میں شامل ہوگا، ہمارے ساتھ آئے گا، ہمارے ساتھ بیٹھے گا. یہ میں اس سے چلو اس سے شکایت نہیں ہے، ٹھیک ہے. یہ قوم سے شکایت میں ضرور کروں گا کہ آپ کے نمائندگان جو ہیں وہ اس طرح ہیں. آپ جن کو سلیکٹ کرتے ہو، جن کو ووٹ دیتے ہو، آئندہ سوچ سمجھ کے جس کو بھی ووٹ دیں وہ سوچ سمجھ کے ووٹ دے کہ وہ آپ کے دکھ درد میں جو شامل ہو اس کو ووٹ دیں. وہ اس طرح نہیں کہ وہ خود کو چھپا کے بیٹھا رہے، کہ ایسا نہ ہو کہ میں مر جاؤں باقی قوم مرتی ہے تو مرنے دو، اس طرح نہیں. بہرحال شکریہ وڈرا، باتیں تو بہت ہیں، تو وقت کا میں ابھی اتنی ویڈیو شاید لمبی اپلوڈ نہ ہو جائے، تو آپ کا مقصد عوام نے سنا ہے. بہرحال آپ کا بہت بہت شکریہ. دوستو، یہ ایک اللہ کی طرف سے امتحان ہے، اور قوموں پہ امتحانات آتے رہتے ہیں، آزمائش ہے. اس سے قبل بھی اس طرح کے وبائیں پھوٹی ہیں پوری دنیا میں. طاعون کی وبا ہوا یا مرسارس کی ہوا، بہت سی وبائیں آئی ہیں، البتہ نقصان ہوئی ہیں، لیکن قوموں نے ان پر کنٹرول کیا ہے. ہمیں امید ہے کہ ہم بھی سرخرو ہوں گے اس امتحان میں. لیکن ایک بات ضرور ہے، ابھی لاک ڈاؤن کا سلسلہ جہاں ڈیرہ بگٹی میں شروع ہو چکا ہے، ابھی ہوٹلز وغیرہ بند ہو چکے ہیں. آپ سوچیں ان میں سے بڑی تعداد میں ہوٹلوں میں اور دکانوں میں ایسے کام کر رہے تھے دہاڑی دار جو یومیہ اجرت کما کے اپنے بچوں کا پیٹ پالتے تھے، لیکن آج سے ان کی یہ دہاڑی بند ہو گئی ہے. اب یہ ہمارے قبائلی رہنماؤں، ایم پی ہوا، ایم این اے ہوا، یا دوسرے سفید ہوئے جو صاحب استطاعت لوگ ہوئے، ابھی یہ ان کا فرض بنتا ہے کہ ان کا خیال کریں، ان کا مالی امداد کریں. ان کو یہ کچھ دنوں کی بات ہے، زیادہ 10-15 دن کوئی بڑی چیز نہیں ہے. البتہ ان کا خیال کرنا چاہیے. جو صاحب حیثیت ہیں، ہمارے جو پیسے والے ہیں، ان کا فرض بنتا ہے کہ ان کے مالی امداد کریں. ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں اس کامیابی میں سرخو کرے. لیکن ایک بات ضرور ہے، انسانیت سے میری یہ اپیل ہے جس کی میں بڑی شدت محسوس کر رہا ہوں. جب تک الحمدللہ ڈیرہ بگٹی میں فی الحال کرونا کا وبا نہیں آیا ہے، یہاں کوئی کیس دریافت نہیں ہوا ہے، اور جب تک یہ باہر سے نہیں آتا، یہ اندر خود بخود پیدا نہیں ہوتا، ابھی انسانیت کا یہ فرض ہے کہ فوری طور پر جو انٹری پوائنٹس ہیں، آنے جانے کے راستے، یہ تمام سیل کر دے. اس میں ایف سی کی مدد بھی لی جا سکتی ہے. جب تک یہ مکمل طور پر سیل نہیں ہوگا، اتنے تک جہاں اس کے خطرات بدستور موجود رہیں گے. جی سر، آپ کیا کرنا چاہتے تھے؟ جی، میں آخری پیغام دینا چاہتا ہوں اپنے علاقے کے لوگوں کو، قوم کو، کہ آپ جتنے بھی آپ کے بس میں ہے، آپ اللہ پاک سے استغفار کریں. اور آج شب معراج کی رات ہے، آج خصوصی دعاؤں کا اہتمام کریں اپنے علاقوں کے لیے، اپنے قوم کے لیے، اپنے ملک پاکستان کے لیے، کہ اللہ پاک پورے پاکستان کو ایسے تمام آفات سے محفوظ فرمائے. اور پورے انسانیت کے لیے جہاں جہاں بھی یہ وبا پھیل چکی ہے، اس پورے انسانیت کے لیے آج کی رات خصوصی دعائیں کریں. اور باقی جو ہے نا اللہ پاک سے استغفار کی اہتمام کریں، اللہ پاک سے توبہ کیا کریں اپنے گناہوں کی. شکریہ بیٹا. بالکل دعائیں کرنی چاہیے، لیکن ایک بات آپ لوگ اپنے ذہن میں رکھیں، بلوچی میں کہتا ہوں کہ یہ شوی جد دست ہیں شوا تا وقت وائرسا وری لوگا وری خاندانہ وبرینا تا وقت آن نیچ آئیں گا. اور احتیاط احتیاط احتیاط.